वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अदनान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अदनान्स गार्डन। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि कैसे आप ज़ीनिया के सीड्स को ग्रो कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको ज़ीनिया के सीड्स लगाने से लेकर फ्लावरिंग की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में प्रोवाइड करूँगा। सो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले आपने ज़ीनिया के सीड्स को परचेज़ कर लेना है और परफेक्ट टाइम का सिलेक्ट कर लेना है। परफेक्ट टाइम वो जो सीड्स को ग्रो करने के लिए आइडियल रहता है। ज़ीनिया एक जैसा कि समर का फ्लावरिंग प्लांट है, तो इसको सीड्स आपने स्प्रिंग सीज़न से पहले ग्रो करने हैं। मतलब 15 फरवरी से लेकर 15 मार्च अप्रैल में भी आप इसके सीड्स को ग्रो कर सकते हैं। जो आइडियल टाइम इसका स्टार्ट होता है वो 15 फरवरी से होता है। ये दो किस्म के जो है वो मेरे पास सीड्स हैं। ज़ीनिया एक पर्पल कलर का है और एक ज़ीनिया ऑरेंज कलर का है। इनके सीड्स को आज मैं ग्रो करने वाला हूँ। इन सीड्स को मैं आज आपको ग्रो करके दिखाऊंगा और साथ ही साथ इसकी नेक्स्ट अपडेट्स भी इसी वीडियो में दूंगा। सबसे पहले जो है वो हमने पोट्स ले लेने हैं जिनमें हमने सीड्स को ग्रो करना है। पोट्स छोटे भी हो सकते हैं, बड़े भी हो सकते हैं, वो आपकी जितनी ज़रूरत है उसके मुताबिक आप ले सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं सॉइल पर। सॉइल इसको जो है वो सॉफ्ट सीड्स को ग्रो करने के लिए सीड स्टार्टिंग मिक्स आपको बाज़ार से भी मिल जाएगी या फिर आप घर पर भी तैयार कर सकते हैं। उसके लिए आप 50% जो है वो कंपोस्ट और 50% कोकोपीट ले सकते हैं, जो बिल्कुल सॉफ्ट मीडिया होना चाहिए सीड्स को ग्रो करने के लिए। जितना सॉफ्ट मीडिया होगा उतने आसानी से सीड्स को ग्रो करना आसान होगा। सीड्स निकाल लेने हैं। सीड्स इसके काफ़ी मोटे रहते हैं, इसलिए इनको ग्रो करना भी काफ़ी आसान रहता है। सीड्स जो ये मेरे पास हैं ये मैंने खुद पिछले साल जो है वो हार्वेस्ट किए थे। उससे पहले जो है वो पोट में हमने सॉइल फिल कर लिया है, उसको अच्छी तरह प्रेस कर लेना है। प्रेस करने से ये होता है कि जब हम वाटरिंग करते हैं पोट में तो हमारी सॉइल अच्छी तरह पोट के साथ बनी रहती है। कई दफ़ा ये होता है कि हम सॉइल सिर्फ डाल देते हैं, जब हम वाटरिंग करते हैं तो पानी देने पर जो है वो साइडों से पानी निकल कर ड्रेनेज होल से बाहर आ जाता है, जिसकी वजह से हमारी सॉइल जो है वो सही तरह मॉइस्ट नहीं हो पाती। तो इसलिए लाजमी जो है वो सॉइल को अच्छी तरह प्रेस कर लेना है, लेवल कर लेना है, ताकि जब भी हम पानी दें तो पानी हमेशा सीड्स तक पहुँचे और सीड्स की रूट जब प्लांट्स बनेंगे तो उनकी रूट्स तक बराबर तकसीम हो। और जो है सॉइल को हमने लेवल कर लेना। सॉइल को लेवल करने के बाद जो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट स्टेप आता है वो सॉइल को मॉइस्ट करना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप रहता है। इसमें जो है सॉइल को आपने अच्छी तरह मॉइस्ट कर लेना है, क्योंकि जो ही हम सीड्स को इनके ऊपर लगाएंगे तो फर्स्ट मॉइस्चर जो है वो बहुत ही अहम रोल किरदार अदा करता है। तो इसलिए सॉइल को अच्छी तरह मॉइस्ट करने के बाद अब हम सीड्स को लगाते हैं। सीड्स लगाने के लिए जो है वो हमने सीड्स को सॉइल के ऊपर रख देना है। सॉइल के ऊपर रखने के लिए जो है वो डिस्टेंस इनका काफ़ी तकरीबन 1 इंच का होना चाहिए। 1 इंच के फासले के साथ हमने सीड्स को सॉइल के ऊपर स्प्रिंकल कर देना है। एक एक करके हम सीड्स को रख सकते हैं। काफ़ी मोटे साइज़ के सीड्स होते हैं, इसलिए इनको जो है वो इनको लगाना भी आसान रहता है, स्प्रिंकल करना भी आसान रहता है। सीड्स सारे स्प्रिंकल करने के बाद जो है वो अभी नेक्स्ट स्टेप में हम सीड्स को कवर करेंगे। सीड्स कवर करने का जो रूल है वो ये है कि जितनी सीड्स की मोटाई हो उससे डबल आप सीड्स को कवर कर सकते हैं। बस इतना सीड्स को कवर करना है कि सीड्स जो हैं वो हमें ऊपर से नज़र ना आए, और इतना लाइट भी नहीं कवर करना कि सीड्स हमें नज़र आना शुरू हो जाएँ, जिसकी वजह से हमारे सीड्स सही तरह जर्मिनेट नहीं कर पाएंगे। इतना कवर करना है कि सीड्स हमें आसानी से नज़र ना आए और पानी देने पर जो है वो इन पर डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े। इसलिए हमने सीड्स को अच्छी तरह कवर कर लेना है। कवर करने के बाद जो है वो हमने एक दफ़ा इनको प्रेस कर लेना है, लेवल करना है, ताकि जो है वो पानी का बहाव एक तरफ ना हो। क्योंकि जब लेवल सॉइल होगी तो हम पानी देंगे, तो पानी देने के बाद जो है वाटर सारे तरफ बराबर तकसीम में तरफ फैले। क्योंकि अगर सॉइल लेवल नहीं होगी तो पानी एक जगह खड़ा रहेगा और कुछ सीड्स को पानी सही तरह मिलेगा और कुछ को नहीं मिलेगा। इसलिए सॉइल को हमने अच्छी तरह लेवल कर लेना है और बिल्कुल हल्के हाथों से प्रेस करना है। ज़्यादा हार्ड नहीं प्रेस करना कि सॉइल हमारी सख्त हो जाए और सीड्स को जर्मिनेट करने में डिफ़िकल्टी हो। इसके बाद हमने इसको स्प्रेयर की मदद से वाटरिंग करनी है। मॉइस्चर अच्छी तरह होल्ड रहना चाहिए। सॉइल ड्राई होने से पहले हल्का हल्का हमेशा मॉइस्चर होल्ड रहे, देन ही हमारे सीड्स अच्छी तरह जर्मिनेट कर जाएंगे। इसके बाद पोट को डायरेक्ट सनलाइट पर प्लेस करना है ताकि सीड्स आसानी से जर्मिनेट कर सकें। आफ्टर 10 डेज़ के बाद जो है सीड्स अच्छी तरह जर्मिनेट कर चुके हैं। तकरीबन 90% सीड्स ने अच्छी जर्मिनेशन शो की है।
آفٹر 16 ڈیز کے بعد جو ہے وہ زینیا کے جتنے پلانٹس گرو کر چکے تھے وہ کافی اچھی طرح گرو کر رہے ہیں، ان پر نیو گروتھ کافی تیزی سے آ رہی ہے۔ ابھی یہ پلانٹس کافی چھوٹے ہیں، مزید ان پر 2 سے 3 نیو لیوز آتے ہیں تو دین ہم ان کو جو ہے وہ ٹرانسپلانٹ کر دیں گے الگ سے بڑے پوٹس میں۔ آفٹر 25 ڈیز کے بعد زینیا کی سیڈلنگس کافی میچور ہو چکی ہیں، ابھی ٹائم آ چکا ہے کہ ان کو ٹرانسپلانٹ کیا جائے بڑے پوٹس میں۔ اس کے لیے آپ نے ہمیشہ ایوننگ کا ٹائم یا پھر مارننگ کا ٹائم سلیکٹ کرنا ہے ٹرانسپلانٹنگ کے لیے، کیونکہ ایوننگ کے ٹائم اور مارننگ کے ٹائم ہمارے پلانٹس فریش ہوتے ہیں۔ دن کے ٹائم دھوپ ہوتی ہے جس کی وجہ سے ری پوٹنگ شوک آ سکتا ہے، کیونکہ ہمارا ٹرانسپلانٹنگ کے دوران زینیا کی روٹس ڈیمیج ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہمارا پلانٹ شوک میں جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے ہم نے ایک عدد ٹول لے لینا ہے، ٹول کی مدد سے ہم سیڈلنگس کو نکالیں گے اور کافی احتیاط سے نکالنا ہے کہ اس کی روٹس ڈیمیج نہ ہو۔ بالکل تھوڑی بہت ہی اگر روٹس ڈیمیج ہو جاتی ہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن مین روٹس جو ہوتی ہیں وہ اس کے ساتھ رہنی چاہیے۔ اسی طرح ہم دوسرا پلانٹ بھی نکال لیتے ہیں۔ 2 پلانٹس آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ٹرانسپلانٹ کر کے دکھاؤں گا، اور اس کے لیے جو ہے وہ میں پوٹ سائز جو یوز کر رہا ہوں وہ تقریباً 10 سے 12 انچ کا پوٹ ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ 10 انچز کا انف رہتا ہے۔ 10 انچز کے پوٹ میں آپ ایک پلانٹ آسانی سے لگا سکتے ہیں۔ سوائل جو اس کے لیے میں یوز کر رہا ہوں وہ کافی اچھی ویل ڈرین سافٹ سوائل ہے، اس میں 50% نارمل گارڈن سوائل اور 50% میں نے کمپوسٹ کاؤ ڈنگ کمپوسٹ یوز کیا ہے۔ ابھی سیڈلنگس کو لگانا ہے، سیڈلنگس کو جو ہے وہ ٹرو لیف تک سوائل کے اندر لگانا ہے، جہاں سے روٹس ہیں اور جہاں پر فرسٹ لیف آتا ہے تو اس کو ہم نے سوائل کے اندر لگا دینا ہے، تاکہ جب اس پر فلاورنگ آتی ہے تو اس کے لوڈ سے پلانٹ نیچے نہ گر جائیں۔ اگر ہم نیچے کر کے بول لگاتے ہیں تو ہماری روٹ صحیح اندر تک جا نہیں پاتی، جس کی وجہ سے ہمارے پلانٹس جب فلاورز آتے ہیں تو وہ نیچے کی طرف گر جاتے ہیں۔ 1/2 انچ تک جو ہے وہ سوائل کو پوٹ میں رہنا چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہماری دونوں سیڈلنگس جو ہیں وہ لگ چکی ہیں۔ ابھی نیکسٹ سٹیپ میں ہم ان میں واٹرنگ کریں گے، اور واٹرنگ اچھی طرح کرنے کے بعد تقریباً 24 to 48 آورز کے لیے ہم ان کو فل شیڈی ایریا میں پلیس کرنا۔ آفٹر 40 ڈیز کے بعد زینیا کے پلانٹس کافی اچھی طرح گرو کر رہے ہیں، ان پر نیو گروتھ کافی فاسٹ آ رہی ہے، اور ان کی سائڈوں سے آپ دیکھ سکتے ہیں نئی ملٹیپل برانچز بھی نکل رہی ہیں، اور یہ ہمارے پلانٹس کافی میچور ہو چکے ہیں۔ اس ٹائم پہ سوائل کو ہم نے ہمیشہ موئسٹ رکھنا ہے، زیادہ گیلی نہیں رکھنی بلکہ زیادہ ڈرائی بھی نہیں ہونی چاہیے، اس لیے درمیانی موئسٹ سوائل میں یہ پلانٹس کافی اچھی طرح گرو کرتے ہیں۔ اور اس ٹائم پر ایک امپورٹنٹ سٹیپ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کی آپ نے پنچنگ ضرور کرنی ہے۔ پنچنگ سے مراد جو فرسٹ بڈ یا فلاور آ رہا آتا ہے تو اس کو آپ نے جو ہے وہ پنچ کر دینا ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ پلانٹ ساری انرجی پھول بنانے کے بجائے جو ہے وہ سائڈوں سے نئی ملٹیپل برانچز پروڈیوس کرتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا پلانٹس زیادہ بشی ہوتا ہے، زیادہ اس میں سے سائڈوں سے برانچز آتی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اس پر فلاورنگ ہوتی ہے۔ تو یہ امپورٹنٹ سٹیپ ہے، پنچنگ اس سٹیج پہ آپ نے لازمی کرنا ہے جب فرسٹ فلاور آ رہا ہوتا ہے تو۔ سو فائنلی فرینڈس، آفٹر 80 ڈیز کے بعد جو ہے وہ زینیا کے پلانٹ فل بلومنگ پر آ چکے ہیں۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے جو زینیا کے پلانٹس میں نے سیڈ سے گرو کیے تھے ان پر کافی زیادہ فلاورنگ ہو رہی ہے، اور مزید برڈز بھی بن رہی ہیں جس پر زیادہ سے زیادہ فلاورنگ ہوگی آئندہ دنوں میں۔ سو یہاں پر میری ویڈیو کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اس ویڈیو میں نے آپ کو زینیا پلانٹ کو سیڈ سے لگانے سے لے کر فلاورنگ تک کی کمپلیٹ انفارمیشن پرووائڈ کی ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ مزید اس طرح کی گارڈننگ سے ریلیٹڈ انفارمیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، چلتے ہیں، اللہ حافظ۔